मोहतरम नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, और ज़िना के करीब भी न जाओ, बेशक वो बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं ज़िना की इब्तिदा कब और कैसे हुई? कायनात आलम में सबसे पहले किस बदबख्त इंसान ने इस गुनाह का इर्तिकाब किया? इस्लाम में ज़िना की सज़ा क्या है? यही हमारी आज की इस वीडियो का मौजू होगा, और आज हम आपको ज़िना की इब्तिदा और हुर्मत पर कुरान और हदीस की रोशनी में इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, हज़रत अब्बुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा सलामुल्लाह अलैहा ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की नाफरमानी करते हुए इब्लीस के बहकावे में आकर शजरे ममनुआ का फल खाया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा सलामुल्लाह अलैहा को जन्नत से निकाल कर ज़मीन पर उतार दिया, और फिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा सलामुल्लाह अलैहा के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाज़ रवायत के मुताबिक हज़रत हवा सलामुल्लाह अलैहा को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए, और हर हमल से एक एक लड़का और एक एक लड़की की पैदाइश हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम चूँकि कायनात आलम के पहले इंसान थे, और ज़मीन पर हज़रत इंसान की नस्ल बढ़ाने के लिए एक हमल से पैदा होने वाली लड़की की शादी दूसरे हमल से पैदा होने वाले लड़के के साथ कर दी जाती, जबकि दूसरे हमल की लड़की की शादी पहले हमल के लड़के से की जाती, और एक हमल के बहन भाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुक्म से आपस में बहन भाई करार पाते थे। नाज़रीन, इसी दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबिल और हाबिल 2 बेटे पैदा हुए। काबिल की बहन अकलीमा बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम के साथ पैदा हुई थी वो इतनी खूबसूरत नहीं थी। चनाचे जब ये बच्चे बढ़कर जवान हुए तो इनकी आपस में शादी का वक्त आया, तो काबिल ने हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा, ये तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ शादी करना चाहता हूँ। ये मामला इस कदर बढ़ा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह तबारक ताला की बारगाह के अंदर अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई, वही शख्स अकलीमा के साथ शादी करेगा। काबिल खेती बाड़ी का काम किया करता था, जबकि हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम बकरियां चराया करते थे। चनाचे हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर एक खूबसूरत बकरी का बच्चा पेश किया, जबकि काबिल ने गेहूं का गट्ठा उठाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश किया। अल्लाह तबारक ताला की बारगाह के अंदर जब ये दोनों कुर्बानी पेश की गई, इस ज़माने के रिवाज के मुताबिक आसमान से आग उतरी और इसने हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को निगल लिया। यानी ये साबित हो गया कि हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर कबूल हो गई है। जिस पर काबिल कहने लगा, ज़रूर मेरे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल के लिए दवा की, जिसकी वजह से उसकी कुर्बानी कबूल हुई। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में हाबिल और काबिल का किस्सा सूरह माइदा में आया है। जबकि हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कबूल हुई तो काबिल ने हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम को मारने की धमकी दी। रवायत के मुताबिक हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम काबिल से ज़्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह ताला की खौफ की वजह से फरमाया, अगर तुम मुझे कत्ल करने के लिए अपना हाथ बढ़ाओगे तब भी मैं तुमको कत्ल करने के लिए अपना हाथ नहीं बढ़ाऊंगा, क्योंकि मुझे तमाम जहानों के परवरदिगार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ है। अगर तुम इस इंतहा तक पहुंच जाओ कि मुझे कत्ल ही कर दो, तो अपने गुनाहों के साथ साथ मेरी खताओं का बोझ भी तुम्हारे सर होगा। चनाचे काबिल ने गुस्से में आकर हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर मारा, जिससे आपकी मौत वाक़या होगी, और ये ज़मीन पर पहला कत्ल था। जब काबिल हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम को कत्ल कर चुका तो उसे फ़िक्र लाहक हुई
کہ اب اس کی لاش کو کیسے ٹھکانے لگایا جائے۔ وہ حضرت حابیل علیہ السلام کی لاش کو اپنے کندھے پر اٹھائے کئی دن مارا پھرتا رہا۔ بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ جب قابیل اپنے بھائی کو قتل کر چکا تو اس کی لاش 1 سال تک اپنی پشت پر لادے پھرتا رہا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے 2 کوے آئے۔ ان دونوں نے قابیل کے سامنے جھگڑا کیا۔ ایک کوے نے دوسرے کو مار دیا اور پھر اس نے زمین کھود کر دوسرے کوے کو اس کے اندر ڈال کر اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ قابیل نے جب کوے کو دیکھا تو افسوس کرنے لگا کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو بھی نہ چھپا سکا۔ چنانچہ پھر اس نے اسی طرح کیا اور حضرت حابیل علیہ السلام کو زمین کے اندر دفن کر دیا۔ ناظرین، جب حضرت حابیل علیہ السلام کی لاش دفن ہو گئی تو قابیل اپنی بہن اکلیمہ کو لے کر شیطان کے مشورے پر یمن کی طرف فرار ہو گیا، کیونکہ مسلسل شیطان اس کے پاس آتا رہا، اس کو اس بات سے ڈراتا رہا تمہارا باپ تمہیں قتل کر دے گا۔ لہٰذا وہ اپنی بہن کو لے کر دور دراز وادیوں میں فرار ہو گیا، جہاں اس نے سکونت اختیار کر لی اور والد کے دین حق کو چھوڑ کر پہلے آتش پرستی بعد ازاں بت پرستی شروع کر دی۔ دنیا میں قتل و غارت، حسد اور فساد اور آتش پرستی اور بت پرستی کی بنیاد قابیل نے ہی رکھی، اور تاریخی عالم میں سب سے پہلے اس نے زنا کا ارتکاب بھی کیا۔ اس نے اپنی بہن اکلیمہ کے ساتھ زنا کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے فرزند حابیل علیہ السلام کی قتل کا سخت رنج و غم تھا، کیونکہ وہ ان کا جانشین تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس کی یاد میں 40 سال تک روتے رہے، یہاں تک کہ اللہ نے انہیں حابیل علیہ السلام کے بدلے ایک نہایت نیک اور سعادت مند فرزند عطا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہا نے اپنے اس بیٹے کا نام شیش رکھا، جس کے معنی یہ اللہ کا عطیہ۔ حضرت شیش علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ ناظرین، حابیل کے قتل کے بعد قابیل نے اپنی بہن اکلیمہ سے شادی کر لی، یعنی زنا کیا، جس کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ زنا کو اسلام میں ایک بہت بڑا گناہ شمار کیا گیا ہے، اور اسلام نے ایسے کرنے والوں کی سزا دنیا میں بھی رکھی ہے۔ مرنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاں اس کام کی سخت سزا ہے۔ زنا کے بارے میں حدیث اور قرآن مجید فرقان حمید میں مختلف روایات موجود ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، زناکار عورت اور مرد میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ۔ ان پر اللہ کی شریعت کی حد جاری کرتے ہوئے تمہیں ہرگز ترس نہیں آنا چاہیے۔ اگر تمہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے تو ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کی ایک جماعت موجود ہونی چاہیے۔ ناظرین، زنا کی شرعی سزا یہ ہے، اگر بالغ شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو اس کو سنسار کیا جائے، یعنی پتھر مار کر قتل کر دیا جائے، اور اگر غیر شادی شدہ اس حرکت کا مرتکب ہو جائے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں، اور یہ سزائیں سر عام مجمع میں ہوں تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں۔ ناظرین، دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں اس عظیم گناہ سے محفوظ فرمائے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے، آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔